अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। हम शरीयत के बारे में सीख रहे थे, शरीयत की तौहीन के बारे में। शरई मसाइल की किताब की तौहीन, जो शरई किताब की जो किताबें होती हैं ना, शरई मसले मसाइल की, शरई मसाइल के, किसी ने हदीस की ये शरई मसाइल की किताब बतौर तौहीन ज़मीन पर दे मारे, उसके लिए क्या हुक्म है? जवाब, ऐसा करना कुफ्र है। अगर किसी ने हदीस या शरई मसाइल या सीरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किताब, सीरत मतलब सरकार की ज़िंदगी के हालात, सीरत रसूल कि कब पैदा हुए, कब विसाल हुआ और उनकी ज़िंदगी में लाइन से क्या होता चला गया, जो हाईलाइट जो बातें, और उनके चाचा कितने थे, बीवियाँ कितनी थी, बच्चे कितने थे, और उनकी ज़िंदगी में क्या क्या हर साल होता रहा। 63 साल की जो बज़ाहिर इनकी उम्र थी अभी सरकार, तो हम जिंदों से ज़्यादा जिंदा, उनकी उम्र में जो जो हालात हुए उसे सीरत कहेंगे, सीरत रसूल या सीरत मुस्तफ़ा। तो इन सरकार की सीरत पर जो किताबें लिखी गई है ना, तो सहाबा किराम के दौर से लेकर अब तक की सैकड़ों किताबें लिखी गई हैं, पता नहीं कितनी किताबें लिखी गई हैं, और कितनी तो ख़त्म भी हो गई होगी, कितनों को तो उलमा किराम का नाम भी नहीं मालूम, मतलब कौन से ज़माने में किसी वली ने लिखी होगी और वो मार्केट में आ भी नहीं पाया, मतलब सब मामला छुप गया होगा। और अभी भी कई लोग के नाम लिखे गए। तो फिर फिरके जो अलग हुए, बावड़े चौबड़े शिया, ये वो लोग ने भी सरकार की तो अपने अपने अंदाज में किताबें लिखी। तो अभी पाकिस्तान के मुफ्ती थे, उन्होंने लिखे सरकार की सीरत पर ज़ियाउन नबी। क्या लिखे? वो इतनी बड़ी, मेरे ख्याल से किताब इससे बड़ी है ऐसे, और इतनी मोटी है, ऐसी एक जिल्द, तो 7 जिल्दों में पूरा किया उन्होंने, इतनी डिटेल में, इतनी जिल्दों में 7 किताबें। समझे मेरी बात? बल्कि सरकार की विलादत तो दूसरी जिल्द से शुरू हो रही है, पहली जिल्द में तो सरकार की विलादत भी नहीं, उनके पहले की हालत बताए जा रहे थे। समझे? अल्हम्दुलिल्लाह ये 7 जिल्द मेरे पास है, कभी इंशाअल्लाह मौका मिले तो आपको 7 जिल्द पढ़ के सरकार की ज़िंदगी के पूरे हालात और मुकम्मल डिटेल, मुकम्मल तो खैर जितना, तो उनको गोल्ड मेडल मिला था मुफ्ती साहब को। और एकदम आसान किताब अगर सरकार की सीरत पर पढ़ना है तो सीरत मुस्तफ़ा, एकदम आसान। और ये पुराने सीरत मुस्तफ़ा जितनी किताबें लिखी उनको देख कर ही एक निचोड़ तैयार किया गया है। समझो भी, एक अल्लाह के वली ने लिखे, एक मुफ्ती साहब ने, तो सीरत मुस्तफ़ा अपने घर में पढ़िए कि सरकार की सीरत भी, सरकार के हालात भी हमको पता रहना चाहिए। अब बच्चे लोग कार्ड खेलते हैं जिसमें पहलवान का फ़ोटो रहता है, तो सब रेसलिंग के पहलवान का फ़ोटो रहता है, कितनी हाइट थी, कितनी एज थी, कितना चेस्ट था, कितनी थाइस है, कितना वेट है, बच्चे लोगों को ज़बान पे याद हो जाता है। जबकि उसमें जानदारी तस्वीर है, उसको खेलना भी आराम है। और ये खेलते खेलते भी ताश की आदत लग जाती है, जुआ की आदत लग जाती है। शुरुआत वहीं से होती है, क्योंकि शोरट भी आराम है, बच्चे लोग शोरट खेलते हैं शौक़ से, वो भी जुआ है। जो बच्चे लोग खिलवाता है या माँ बाप राज़ी है, वो लोग सब गुनहगार हो जाएंगे। समझे ना मेरी बात? तो बचपन से अगर ऐसी चीज़ में आदत डल गई तो बड़े होते बच्चे लोग को चीज़ को हराम समझ में नहीं आए कि हराम है ये, और बचपन से दिमाग में सही बात डाल दी जाए तो बच्चे समझ सकते नहीं ये हराम है, ये नहीं करना चाहिए। समझे ना? जुआ वगैरह, वो जानदारी तस्वीर, तो सरकार पहलवानों के सब फ़ोटो पता है। हाउ गोगन किसको बोलते है ना, वो क्या अंडरवेयर, अंडरटेकर किसको बोलते, और वो देखो ना, याद है बच्चे लोग से मैं सीखा हूँ, देखो उसको भी याद है। समझे ना? तो अपने को सरकार की सीरत पढ़ना है। कौन से टीवी पे के कौन से चैनल पे किस वक्त में कौन सा प्रोग्राम आने वाला है, घर की औरतों को याद रहता है ना, और घर की औरतों, लेकिन सरकार की सीरत के बारे में नहीं याद रहता, नहीं बता रहता। तो हमको ये सब सीखना ज़रूरी है। शरीयत सीखना है, सीरत सीखना है, सुन्नत सीखना है, मसनून दुआएं सीखना है, और तरीक़त का अगर पढ़ना है, आसान किताबों में तरीक़त, तसव्वुफ़, तो इमाम गज़ाली रज़ियल्लाहु अन्हु की आखिरी तसनीफ़ मिनाजुल आबिदीन पढ़िए। उसमें ऐसा है कि एक इंसान गुनहगार है, वो अल्लाह को पाना चाहता है, तो स्टेप बाय स्टेप क्या करे कि अल्लाह को पाले, बस उस किताब में वो तरीका पूरा बताया हुआ है। वो इमाम गज़ाली जो आज से 1000 साल पुराने मुजद्दिद है, 1000 साल पुराने अल्लाह के वली है, वो इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह।
تو اپنے کو سرکار کی سیرت سیکھنا ہے، سیکھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ تو یہاں پہ کیا لکھا ہے کہ کسی حدیث کی کتاب یا شرعی مسائل، شریعت کی کتاب فقہ کے یا سیرت رسول کی کتاب کو توہین اور حقارت کی نیت سے، حقارت سمجھے نا، گری ہوئی نگاہ سے پھینکا یا پھاڑ دیا تو اس پر حکم کفر ہے۔ اللہ اکبر۔ فقہ اکرام فرماتے جو فقہ کی کتاب کی توہین کرے وہ کفر ہے، فقہ کی کتاب کی توہین کفر ہے۔ جو فقہ کا بالکل ہی انکار کرے اس کا حکم کیا ہے؟ فقہ یعنی یہ شرعی مسئلے مسائل، شرعی مسئلے مسائل کو کہاں سے پتہ چلے؟ قرآن، حدیث، اجماع امت اور قیاس سے۔ اس کی تفصیل پہلے بتائی جا چکی ہے۔ فقہ کس سے کہتے ہیں اور جو سرے سے فقہ کو تسلیم نہ کرے اس کے لیے کیا حکم ہے؟ فقہ کے لغوی معنی کلام کرنے والے کے، کلام اس کی غرض یعنی مقصد کو سمجھنا۔ اصطلاح میں علم شریعت کے فروعی احکام کے علم کو فقہ کہتے ہیں۔ مسئلے مسائل جو پتہ چلے نا، یہ حرام ہے، یہ فرض ہے، یہ جو مسئلے مسائل کو پتہ چلے تو وہ مسئلے مسائل کی کتاب کو ہی فقہ کی کتاب کہتے ہیں۔ فقہ کے انکار کرنے والے کو متعلق فتح و رضویہ جلد 14 صفحہ نمبر 622 پر میرے آقا اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن فرماتے ہیں جو مسلمان کہلا کر فقہ یعنی دین کی سمجھ حاصل کرنے کو اصلاً بالکل بھی نہ مانے تو نہ کتابی ہے نہ خارجی بلکہ مرتد ہے اور اسلام سے خارج ہے۔ اللہ اکبر۔ اور اگر کوئی تعویل کرتا ہے تو کم از کم بد دین اور گمراہ ہے۔ فقہ یعنی دین کی سمجھ کا ذکر قرآن پاک میں موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے 11 پارہ سورہ توبہ 122ویں آیت فرمانے اللہ کا تو کیوں نہ ہو کہ ان کے ہر گروہ میں سے ایک جماعت نکلے کہ دین کی سمجھ حاصل کرے۔ فقہ یعنی دین کی سمجھ کا تذکرہ حدیث پاک میں بھی موجود ہے۔ سبحان اللہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ عز و جل جس سے بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے۔ سبحان اللہ۔ جس سے بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے۔ واللہ تعالی اعلم۔ حدیث کا انکار کرنا کیسا ہے؟ کیا حدیث کا انکار بھی کفر ہوتا ہے؟ کیا حدیث کا انکار بھی کفر ہوتا ہے؟ میرے آقا اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت مولانا شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن فرماتے ہیں حدیث متواتر کا انکار پر تکفیر کی جاتی ہے، یعنی حکم کفر لگایا جاتا ہے، خواہ متواتر باللفظ ہو یا متواتر بالمعنی، اور حدیث ٹھہرا کر جو کوئی استخفاف کرے تو یہ مطلقاً کفر ہے۔ یعنی حدیث کہلا رہے کہ حدیث ہے پھر بھی اس کو چھوٹا جان رہے، اس کا استخفاف کر رہے، چھوٹا جان رہے تو پھر اس کا مطلقاً کفر ہے۔ اگرچہ حدیث احاد بلکہ ضعیف بلکہ پھر واقع اس سے بھی نازل یعنی کم درجے ہو، یعنی کیسی بھی حدیث ہو اس کو اگر اس نے چھوٹا بنا دیا، استخفاف کیا، ہلکا جانا، اس کو حدیث کو ہلکا جان لیا تو کافر ہو جائے گا۔ اور وہ حدیث کا انکار کرنا کفر ہے جو حد تواتر تک پہنچ چکی ہے، مطلب یعنی وہ مسلسل اس کے اندر جو مضمون ہے نا، حدیث کے اندر جو بات بتائی گئی ہے وہی بات اگر 13 حدیثوں میں آ جاتی ہے نا تو اس کو حدیث متواترہ کہتے ہیں۔ تو جس طرح قرآن شریف کا انکار کفر ہے تو حدیث متواترہ کا انکار بھی کفر ہے۔ یہاں پہ حضرت نے فرمایا کہ اس کی تکفیر کی جائے گی، حکم کفر ٹھہرایا جائے گا۔ منکر حدیث کے بارے میں حکم، جو مطلقاً حدیث کا منکر ہو اور کہتا ہو میں صرف قرآن مجید کو مانتا ہوں، حدیث کا کوئی اعتبار نہیں، اس کے بارے میں شریعت کا حکم کیا ہے؟ ایسے منکر حدیث کے بارے میں میرے آقا اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت مولانا شاہ امام احمد رضا خان فرماتے جو اس حدیث کا منکر ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا منکر ہے، اور جو نبی کا منکر وہ قرآن مجید کا منکر ہے، اللہ اکبر۔ اور جو قرآن مجید کا منکر ہے اللہ واحد قہار کا منکر ہے، اور جو اللہ کا منکر ہے وہ صریح مرتد کافر ہے۔ بے شک۔ اللہ اکبر۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔